अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं वो मालूमात कि जिसे सुनकर आप भी हैरानी में पड़ जाएंगे। अरब ने यानी कि अरबी हुकूमत आले सऊद ने एक और ऐसा कारनामा कर दिखाया जिससे पूरी हो गई नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक और पेशन गोई। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, सऊदी अरेबिया की हुकूमत ने एक और ऐसा कारनामा सरजद किया है कि जिससे हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक और पेशन गोई पूरी हो चुकी है। वो क्या कारनामा है, यही आपको आज इस वीडियो में मालूम पड़ जाएगा। तो मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, अरब के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की एक और पेशन गोई पूरी हो गई। नाज़रीन मोहतरम, सऊदी अरब में एक ऐसा अमल शुरू हो गया है जिसने दुनिया के हालात पर नज़र रखने वाले नेक लोगों और दीन के बारे में जानने वाले उलमाए किराम को शदीद तशवीश में मुब्तला कर दिया है। ये अमल इस बात की निशानदेही करता है कि दुनिया के खात्मे का वक्त निहायत करीब है, यानी कि क़यामत का वक्त भी निहायत करीब है और नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इरशाद करदा पेशन गोइयाँ एक एक करके पूरी हो रही हैं। सऊदी अरब में वो अमल वापस आ गया है जिसको मिटाने के लिए इस्लाम इस दुनिया में आया था। जिस अमल को मिटाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के 23 साल इस काम के लिए वक्फ किए, वही काम अब जज़ीरा नुमा अरब में धड़ल्ले से शुरू हो चुका है और इसे हुकूमत की सरपरस्ती भी हासिल है। ऐसे काम को हुकूमत की सरपरस्ती हासिल होना जो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जिसे रोकने का मिशन चला रहे हों, ये बहुत ही निहायत हैरत अंगेज़ है। इससे ये जाहिर होता है कि आले सऊद सऊदी अरब की हुकूमत पर यानी आले सऊद पर ताबूती हुकूमतें अपनी गिरफ्त किस हद तक मजबूत कर चुकी हैं। यानी आले सऊद को चलाने वाले आले सऊद खुद नहीं है, बल्कि उनके ऊपर भी ताबूती हुकूमत यहूदी और नसारन लोग पूरी तरह से काबिज हो चुके हैं और वही इन लोगों को इशारे से चला रहे हैं। अब सऊदी अरब के हुक्मरान इनके इशारों पर चलने के लिए मजबूर हैं या फिर खुद ही इनके इशारों पर चलना पसंद करते हैं। दुनिया के माल की हवस जिसके बारे में नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें खबरदार किया था, वो पूरी तरह से मुस्लिम दुनिया के तमाम हुक्मरानों के दिल पर छा चुकी है। हुक्मरानों की ही क्या बल्कि आम आवाम भी इस वहन यानी दुनिया की मोहब्बत और मौत के खौफ से दूर जा चुके हैं। सऊदी अरब में शुरू होने वाला ये अमल कौन सा है और इसका दुनिया के खात्मे से यानी क़यामत से क्या ताल्लुक़ है, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू है। नाज़रीन मोहतरम, अब तक शायद आप हमारे इशारे से समझ चुके होंगे कि सऊदी अरब में बुत परस्ती का अमल दोबारा से शुरू हो चुका है और ये बुत वही बुत है जिनके खात्मे के लिए नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना वतन छोड़ा, हिजरत की, तकलीफ़ें उठाई, पत्थर खाए, अपने जिस्म को लहू लुहान करवाया और अल्लाह की मदद से अपने इस मिशन को पाया तकमील तक भी पहुंचाया। यही अमल एक बार फिर से 1500 साल के बाद सऊदी अरब में दोबारा से शुरू हो चुका है। नाज़रीन मोहतरम, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के दौर में ये 3 बुत लात, मनात और उज़्ज़ा सबसे बड़े बुत थे जिनकी मुशरिकीन अरब, मुशरिकीन मक्का समेत पूरा अरब पूजा किया करता था। इन बुतों को इस कदर इज्जत और तकरीम दी जाती थी कि मुशरिकीन मक्का नाउज़ुबिल्लाह इन 3 बुतों को खुदा की बेटियां कहा करते थे। नाउज़ुबिल्लाह, ये तीनों बुत औरतों के बुत हैं और इन्हें देवियां समझा जाता था और मुशरिकीन इनके हुजूर अपनी हाजातें पेश किया करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का और पूरे अरब समेत दुनिया भर से इस बुत परस्ती के खात्मे का आगाज़ इस्लाम की दावत से किया था और इस मिशन में कामयाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 23 साल बाद मैसर आई थी जब मुसलमानों ने मक्का फतह किया और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहने हरम में मौजूद 360 से ज़्यादा बुतों को एक एक करके नीचे गिरा दिया और इन्हें तोड़कर ख़त्म कर दिया। आज इस वाक़े को 1400 साल से भी ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है और इस अरसे में अरब में एक मौका भी ऐसा नहीं आया कि किसी भी मौके पर यह जाहिर हो सके कि अरब में अब भी लात, मनात और इज़्ज़ा की पुजारी मौजूद हैं। अलबत्ता कुछ ही दिन पहले सऊदी अरब के मेन स्ट्रीम मीडिया समेत सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल हो रही है कि अरब के कुछ छोटे छोटे कबीले इन 3 बुतों को दोबारा से पूजा शुरू कर चुके हैं। ये खबर भी काफ़ी पुरानी हो चुकी है
اور اب تک حکومت کی جانب سے ایسا کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا تھا جو اس بت پرستی کو ختم کرنے میں دلچسپی رکھتا ہو۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ابھی کی جو دارالحکومت ہے سعودی عرب کی، یعنی آل سعود کی جو حکومت چل رہی ہے، اس نے سیکولرزم کے نام پر مذہبی آزادی لوگوں کو مہیا کرا دی ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے واضح طور پر کم سے کم جزیرہ نما عرب سے تمام بتوں کو باہر نکال دینے کا حکم دیا تھا۔ البتہ موجودہ سعودی حکمران کیونکہ اس پوری گورنمنٹ کے نمائندے ہیں اور اس کے بینیفیشری ہیں اور عالمی طاقتوں کے پٹھو بنے ہوئے ہیں، اسی لیے ان میں اتنی ضرورت باقی نہیں رہی کہ وہ ایسا کوئی قدم اٹھا سکیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حکم کو پورا کرتے ہوئے ایک بار پھر جزیرہ نما عرب سے ان بتوں کو باہر نکالتے۔ دوستو، عرب میں بتوں کی پوجا کا دور شروع ہونا ایک ایسی خبر ہے جس کی پیشن گوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دور میں ہی فرما دی تھی۔ نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک عرب میں دوبارہ لات و منات کی پوجا نہ شروع ہو جائے اور یہاں پر بت پرستی ایک بار پھر عروج حاصل نہ کر لے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک اور پیشن گوئی مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسلام اپنے آخری زمانے میں اسی طرح اجنبی ہو جائے گا جس طرح آج کل یعنی مشرقین عرب کے دور میں اجنبی ہے، اور جیسے آج اسلام قبول کرنے والوں کا بائیکاٹ کیا جاتا ہے، اسی طرح آخری دور میں اسلام قبول کرنے والے اور اسلام پر عمل کرنے والے لوگوں کا بائیکاٹ کیا جائے گا اور انہیں اجنبی سمجھا جائے گا۔ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان دونوں فرمان سے صاف صاف ظاہر ہوتا ہے کہ دنیا کے آخری دور کا آغاز ہو چکا ہے اور اس کے آغاز میں ہی عرب میں دوبارہ بت پرستی شروع ہو گئی ہے۔ جیسا کہ شیخ عثمان نے اپنے ویڈیو کلپ میں واضح طور پر کہا کہ میں یہودیوں کے سرخ بچڑوں سے بالکل خوف زدہ نہیں ہوں اور نہ ہی انہیں کسی بھی قسم کی اہمیت کا حامل ہوں، کیونکہ یہودی مذہب اپنی کتاب کے مطابق عمل کر رہے ہیں جو اب منسوخ ہو چکی ہے اور اس جگہ قرآن پاک آ گیا ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث اور خود قرآن کریم کے مطابق آخری دور کی نشانیاں الگ ہیں اور یہ نشانیاں ایک ایک کر کے پوری ہو رہی ہیں، اس لیے میں ان نشانیوں کو زیادہ اہمیت دیتا ہوں۔ ناظرین محترم، سوچنے کی بات یہ ہے کہ آخر سعودی عرب کی حکومت جو کئی عرصوں سے اسلام پسندہ نظام حکومت کے باعث پوری دنیا میں پسند کی جاتی تھی اور یہاں کے اسلامی قوانین کے نفاذ کی مانگ تو دوسرے ملک کے جو کہ دیگر مسلمان ملک ہیں وہ عوام بھی اس کا مطالبہ کیا کرتی تھی، وہ آخر اس قدر بے حس اور بے ضمیر کیسے ہو گئے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے واعظ ارشاد کے باوجود عرب میں بت پرستی کو کھلم کھلا فروغ دینے کا موقع فراہم کیا جا رہا ہے اور اس بت پرستی کے خلاف کوئی بھی قدم نہیں اٹھایا جا رہا۔ جیسا کہ ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ موجودہ سعودی حکومت خود اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے تلی ہوئی ہے تاکہ عالمی تھانے دار امریکہ سے پیسوں کا اسے فائدہ ہو جائے اور مالی فائدہ اسے پہنچ جائے اور دیگر ملکوں کو جو سعودی عرب کے ہمسایہ ممالک ہیں انہیں نیچا دکھایا جا سکے۔ امریکہ کے ہی کہنے پر سعودی عرب کی حکومت نے اپنے بہترین ہمسایہ ملک یمن کے ساتھ بھی تعلقات میں بگاڑ پیدا کر لیا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر ممالک جیسا کہ شام، عراق اور ایران وغیرہ کے ساتھ بھی سعودی عرب کے تعلقات بے حد خراب ہو رہے ہیں۔ ایک طرح سے امریکہ نے سعودی عرب کو مال و دولت کے لالچ کے پیچھے لگا دیا ہے، اس پورے ایریے میں سعودی عرب کی حکومت کو تنہا کر دیا ہے تاکہ جب ضرورت پڑے تو مسلمانوں کے یہ مقدس ترین مقام بڑی آسانی سے غیر مسلموں کے قبضے میں آ جائیں۔ یہ صورتحال انتہائی خطرناک ہے اور سعودی حکومت کو چاہیے کہ وہ انجام کا خیال رکھتے ہوئے ہر قدم اٹھائے اور مسلمانوں کے دلوں کو ٹھیس نہ پہنچاتے ہوئے اسلام پر ہی قائم رہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ ناظرین محترم، یہ تھی وہ معلومات جو کہ بہت ہی حیرت انگیز اور فکر اور سوچ میں گھما دینے والی ہے۔ آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اسلام کے طریقے پر طور طریقوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔